अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद नसीर एंड वेलकम टू यूनिक आइटम्स। पेडागोजी एमसीक्यूज में क्लासरूम मैनेजमेंट का ये पार्ट 4 प्रेजेंट किया जा रहा है। ये डिफरेंट जॉब टेस्ट्स में ये एमसीक्यूज यूज़फुल हो सकते हैं। इसके अलावा पेडागोजी पीडीएफ नोट्स के लिए आप ये दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस तरह के तमाम नोट्स अवेलेबल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले पार्ट्स का लिंक आपको इसी वीडियो के एंड पे या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 43 एमसीक्यूज से स्टार्ट करते हैं। आफ्टर कंप्लीटिंग द क्लास टीचिंग द ब्लैक बोर्ड शुड बी। ये क्लासरूम मैनेजमेंट के एमसीक्यूज हैं। क्लास टीचिंग के बाद ब्लैक बोर्ड क्या करना चाहिए उसको? क्लीन बाय द टीचर, टीचर साफ करे। क्लीन बाय द स्टूडेंट्स, बच्चों को साफ करना चाहिए, या लेफ्ट अनक्लीन्ड। तो आफ्टर कंप्लीटिंग क्लास टीचिंग द ब्लैक बोर्ड शुड बी क्लीन बाय द टीचर, ये आंसर आ जाएगा। उसको टीचर को साफ करना चाहिए। इफ अ क्लासरूम इज मल्टीलिंगुअल देन दिस थिंग शुड बी सीन बाय द टीचर एज। अगर एक क्लासरूम मल्टीलिंगुअल है तो ये चीज टीचर को कैसे लेनी चाहिए? मल्टीलिंगुअल का मतलब ये है कि एक क्लासरूम में अगर जो बच्चे मौजूद हैं तो वो डिफरेंट लैंग्वेजेस वो बोलते हैं, मुख्तलिफ ज़बानें वो बोलते हैं। तो ये चीज़ एक टीचर को कैसे लेनी चाहिए? एज ए बर्डन, एज एन ऑब्स्टेकल। ऑब्स्टेकल यानी कि एक मुश्किल या एक रुकावट के तौर पे लेनी चाहिए, या रिसोर्स या प्रॉब्लम यानी एक जरिया, एक पॉजिटिव चीज़ लेनी चाहिए। तो मुख्तलिफ जो लैंग्वेजेस अगर बच्चे क्लासरूम में बोलते हैं तो इस चीज़ को उसको एज ए रिसोर्स लेना चाहिए। तो मल्टीलिंगुअल से मुराद ये है कि डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलते हैं बच्चे क्लासरूम में। हाउ मेनी कंपोनेंट्स ऑफ क्लासरूम प्रोसेस आर देयर? क्लासरूम प्रोसेस के कितने कंपोनेंट्स हैं? तो ये 2, 3, 4, 5। जो क्लासरूम प्रोसेस है ना, तो उसके कंपोनेंट्स हैं 3। वो कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं क्लासरूम प्रोसेस के? टीचर, स्टूडेंट और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस, ये 3 कंपोनेंट्स होते हैं। All are the major components involved in the classroom process except। क्लासरूम प्रोसेस में ये तमाम जो प्रोसेसेस हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, सिर्फ कौन सा नहीं होता? इवेल्युएटिंग टीचर्स परफॉर्मेंस, टीचर की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करना। असेसमेंट ऑफ स्टूडेंट्स लर्निंग, बच्चों की लर्निंग की असेसमेंट। एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम्स, जो आप पढ़ा रहे होते हैं तो वो जो लर्निंग आउटकम्स हैं यानी कि जो आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं, तो वो इनमें से जो है ना क्लासरूम प्रोसेस में ये पहली चीज इंक्लूड नहीं होती, बाकी सारी इंक्लूड होती है। यू आर टीचिंग अ टॉपिक इन द क्लास एंड अ स्टूडेंट आस्क्ड अ क्वेश्चन। आप एक टॉपिक क्लास को पढ़ा रहे होते हैं और एक बच्चा सवाल पूछ लेता है अनरिलेटेड टू द टॉपिक, व्हाट विल यू डू? जो कि टॉपिक के मुतालिक नहीं होता वो जो सवाल बच्चा पूछता, तो आप क्या करेंगे? यू विल अलाउ हिम टू आस्क अनरिलेटेड क्वेश्चंस। आप उसको इजाजत देंगे कि ठीक है इस तरह के सवाल पूछते रहो। यू विल नॉट अलाउ हिम टू आस्क अनरिलेटेड क्वेश्चन, आप उसको इजाजत नहीं देंगे। या फिर यू विल कंसिडर इट इनडिसिप्लिन एंड पनिश हिम, इसको आप एज ए इनडिसिप्लिन समझेंगे और उसको सजा देंगे। यू विल आंसर द क्वेश्चन आफ्टर द क्लास। तो इस तरह से अगर वो गैर मुतल्लिका सवाल पूछता है तो आप क्या करेंगे? यू विल आंसर द क्वेश्चन आफ्टर द क्लास, डी आंसर आ जाएगा। आप टीचिंग को मुतासर नहीं करेंगे। अ टीचर कैन मोटिवेट द केजी स्टूडेंट्स बाय किंडरगार्टन, यानी छोटे बच्चों को एक टीचर मोटिवेट कर सकता है किस तरह से? गिविंग सूटेबल प्राइजेस, गिविंग प्रॉपर गाइडेंस, गिविंग एग्जांपल्स, डिलीवरिंग स्पीचेस। तो एक जो केजी स्टूडेंट्स को एक टीचर कैसे मोटिवेट कर सकता है? उनको छोटे छोटे आप प्राइजेस दे के भी मोटिवेट कर सकते हैं। तो ये ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। इफ अ गार्डियन नेवर कम्स टू स्कूल टू मीट यू, अगर एक गार्डियन आपको मिलने के लिए स्कूल में नहीं आता तो देन व्हाट विल यू डू एज ए टीचर? तो आप एज ए टीचर क्या करेंगे? इग्नोर द चाइल्ड, बच्चे को नजरअंदाज कर देंगे। राइट टू द गार्डियन, गार्डियन को आप लिखेंगे। गो टू मीट हिम योरसेल्फ, उसको खुद मिलने जाएंगे। स्टार्ट पनिशिंग द चाइल्ड, बच्चे को मारना शुरू कर देंगे। तो अगर एक गार्डियन आपसे मिलने नहीं आता, बाकी बच्चों के पेरेंट्स आते हैं, तो आप क्या करेंगे? टाइम निकाल के कभी एक दफा जाके उसको खुद मिल लेंगे। गो टू मीट हिम योरसेल्फ, तो सी आंसर आ जाएगा। टू मेंटेन इंटरेस्ट अमंग द स्टूडेंट्स इन क्लासरूम, अ टीचर, बच्चों में इंटरेस्ट को मेंटेन करने के लिए क्लासरूम में एक टीचर को क्या करना चाहिए? यूज ब्लैक बोर्ड, ब्लैक बोर्ड का इस्तेमाल करे, डिस्कस करे, टेल स्टोरीज, आस्क क्वेश्चंस। तो इंटरेस्ट मेंटेन करने के लिए एक टीचर क्लासरूम में क्या करेगा? वो ये बाकी चीजें भी कर सकता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या है? आस्क क्वेश्चंस। अगर वो सवाल पूछेगा तो फिर इससे इंटरेस्ट ज्यादा पैदा होगी बच्चों के अंदर। व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग फॉर टीचर इन क्लासरूम? एक टीचर के लिए क्लासरूम में सबसे अहम चीज क्या है? टू मेंटेन डिसिप्लिन, डिसिप्लिन को बरकरार रखना। टू बी पंक्चुअल, खुद रेगुलर और पंक्चुअल हो जाए। टू रिमूव डिफिकल्टीज ऑफ स्टूडेंट्स, बच्चों की मुश्किलात को दूर करे।
ٹو بی اے گڈ اوریٹر، ایک اچھا ایک اوریٹر ہو، یعنی اسپیچ کرنے والا، تقریر کرنے والا اس کو ہونا چاہیے. کیا چیز اس میں اس کے لیے بہت زیادہ امپارٹنٹ ہے؟ تو اس کے لیے کلاس روم میں ٹیچر کے لیے امپارٹنٹ ہے کہ ٹو ریموو ڈیفیکلٹیز آف اسٹوڈینٹس، بچوں کی جو ڈیفیکلٹیز ہیں، ان کی جو مشکلات ہیں، ان کو وہ دور کرے. سی آنسر آ جائے. A teacher asks the questions in class 2. ایک کلاس میں ایک ٹیچر سوال پوچھتا ہے تاکہ کیپ اسٹوڈینٹس بزی، بچے مصروف رہیں، مینٹین ڈسپلن قائم کرنے کے لیے، اٹریکٹ اسٹوڈینٹس اٹینشن، بچوں کی توجہ لینے کے لیے، یا ٹیچ پڑھانے کے لیے. ایک ٹیچر کلاس روم میں سوال پوچھتا ہے کس کے لیے؟ اسٹوڈینٹس کی اٹینشن کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، ان کی دلچسپی کو اپنی طرف مبذول کرنے کے لیے. سی آنسر آ جائے گا. Which of the following is the factor of classroom management؟ کلاس روم مینجمنٹ کا ان میں سے کون سا فیکٹر ہے؟ ڈسپلنڈ اینڈ کنٹرولڈ بیہیویئر ان کلاس روم. کلاس روم کے اندر ڈسپلنڈ اور کنٹرول بیہیویئر آف ٹیچر ود دا اسٹوڈینٹس، ٹیچر کا اسٹوڈینٹس کے ساتھ بیہیویئر، بیٹر مینجمنٹ آف دا کلاس. تو یہ تمام کیا ہیں کلاس روم مینجمنٹ کے فیکٹرز آ جاتے ہیں. ٹی آنسر آ جائے گا. Which of the following statement about class room management is true؟ کلاس روم مینجمنٹ کے حوالے سے کون سی اسٹیٹمنٹ ٹرو ہے؟ یور سسٹمز اینڈ پروسیجرز شوڈ آلویز بی ایج اپروپریٹ. آپ جو بھی سسٹم یا پروسیجر آپ اپلائی کرتے ہیں نا، وہ بچوں کی ایج کے اکارڈنگ ہونا چاہیے. یو کین گیٹ along fine without a کلاس روم مینجمنٹ پلان. آپ کلاس روم مینجمنٹ پلان کے بغیر بھی بہتر چل سکتے ہیں. گیٹ along fine، بہتر طور پہ آپ چل سکتے ہیں. اٹ از دا سیم ایز بیہیویئر مینجمنٹ. کلاس روم مینجمنٹ بالکل سیم ہوتی ہے جس طرح سے بیہیویئر مینجمنٹ ہوتی ہے. تو ان میں سے آپ دیکھیں کہ کلاس روم مینجمنٹ کے حوالے سے ٹرو کون سی ہے. تو یہ سب سے زیادہ جو اہم ہے نا، وہ کیا ہے؟ یور سسٹمز اینڈ پروسیجرز شوڈ آلویز بی ایج اپروپریٹ، ایج کے اکارڈنگ ہونے چاہیے. اب دیکھیں یہ تو نیگیٹو آ جائے گی نا، وداؤٹ کلاس روم مینجمنٹ پلان آپ بہتر چل سکتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا. تو کلاس روم مینجمنٹ ایک الگ چیز ہے، بیہیویئر مینجمنٹ ایک الگ چیز ہے. تو یہ ان میں سے رائٹ آنسر اے آ جاتا ہے. وائی شوڈ دا ٹیچر انشور دا فزیکل پاتھ ویز فار دا اسٹوڈینٹس؟ ایک ٹیچر کو بچوں کے لیے فزیکل پاتھ ویز کیوں انشور کرنے چاہیے؟ فزیکل پاتھ ویز سے مراد یہ ہوتی ہے نا، کلاس روم میں جب سیٹنگ ارینجمنٹ آپ کرتے ہیں، وہ بھی ایک کلاس روم مینجمنٹ کا ایک حصہ ہوتا ہے. تو وہاں پہ فزیکل پاتھ ویز رکھنے پڑتے ہیں، یعنی کہ وہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ درمیان میں جگہ چھوڑنی ہوتی ہے. کیوں چھوڑنی ہوتی ہے؟ اٹ میکس ایزیئر ٹو اٹینڈ انڈیویجول اسٹوڈینٹس نیڈس. اس طرح سے ہر ایک بچے کی جو ضروریات ہیں نا، ان کو آپ اٹینڈ کر سکتے ہیں. ٹیچر ان کو دیکھ سکتا ہے، ان تک پہنچ سکتا ہے. اٹ میکس ایزیئر فار دا اسٹوڈینٹس ٹو سی دا بلیک بورڈ دیکھنا ان کے لیے آسان ہوگا. درمیان میں راستہ چھوڑ کے بلیک بورڈ سے کوئی تعلق تو نہیں بنتا نا، یہ غلط ہو جائے گا. اٹ الاؤز دا اسٹوڈینٹس پرائیویٹ اسپیس ٹو ورک بائی دیم سیلفس. ان کو پرائیویٹ اسپیس ورک بائی دیم سیلف کی بھی اتنی خاص ضرورت نہیں ہوتی. اٹ میکس لیس لائکلی فار اسٹوڈینٹس ٹو گیٹ ڈسٹریکٹڈ. تو اس میں سے جو رائٹ آنسر ہے نا، وہ پہلا آ جائے گا کہ ایک انڈیویجول اسٹوڈنٹ کی نیڈس کو جو ہے نا، نیڈس کو فلفل کرنے کے لیے، اس کو اٹینڈ کرنے کے لیے ٹیچر کے لیے یہ ایزی ہوتا ہے کہ درمیان میں اسپیس چھوڑے، سیٹوں کے درمیان میں اسپیس اگر خالی ہوگا تو. یہ بھی کچھ حد تک ٹھیک ہو بھی سکتا ہے کہ بچوں کو بھی اسپیس چاہیے ہوتا ہے اپنا کام کرنے کے لیے، لیکن وہ ٹیچر نہیں دیا ہوتا ہے. اس لیے اے جو ہے نا، وہ رائٹ آنسر آ جائے گا. فزیکل پاتھ ویز سے مراد کیا ہے؟ میں نے یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ درمیان میں جو اسپیسز وغیرہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. Which of the following best describes repo as it is related to education؟ ان میں سے ریپو کو کیا چیز ڈسکرائب کرتی ہے بہتر؟ ٹیچرز who are entertaining students، ٹیچرز who are liked by the students، ٹیچرز who demonstrate strong relationship with the students، ٹیچرز who teach with a sense of humor. تو ریپو سے مراد یہ ہے نا، بیسیکلی اس کا مطلب یہ ہے کہ کون سے ٹیچر کو بچے پسند کرتے ہیں. تو یہ اس میں سی آنسر آ جائے گا کہ جو اسٹرانگ ریلیشن شپ اسٹوڈینٹس کے ساتھ بنا کے رکھتے ہیں نا، انہی ٹیچرز کو بچے پسند کرتے ہیں. تو ریپو ہیئر مینس دیٹ دا اسٹوڈینٹس لائک دا ٹیچر دا موسٹ who establishes and demonstrates strong relationship with the students. He is engaged with them and knows their needs and requirements and deals them accordingly. تو ان کو صحیح سمجھتا ہوتا ہے، ان کی ضروریات کو وہ پورا کر رہا ہوتا ہے accordingly. تو 10 منٹس کی ویڈیوز ہم بنا لیا کریں گے، اور یہ پارٹ 4 ہم نے کر لیا ہے. بہت بہت شکریہ دیکھنے کے لیے. مزید آنے والے پارٹس کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ایزیلی ملتی رہا کریں. تو پریویس لیکچرز کا لنک آپ کو رائٹ سائڈ پہ نظر آ رہا ہوگا. تو پھر ملتے ہیں آپ سے کسی نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اور اس چینل کا بھی اللہ حافظ.